Assalamu alaikum. I am Ahmed Ali Naqvi and you are watching Current Affairs, a fortnightly glance with Ahmed Ali Naqvi. नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में हम एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स जो हुई हैं रिसेंटली मिडल ईस्ट के अंदर, उन तमाम डेवलपमेंट्स को कवर करेंगे आज की इस डिस्कशन में. देयर आर मल्टीपल डेवलपमेंट्स दैट आर टेकिंग प्लेस इन मिडल ईस्ट. सिचुएशन इज़ इन फ्लक्स, बट कुछ डेवलपमेंट्स ऐसी हैं जिनके हवाले से हम आज की इस एपिसोड में बात करेंगे. Some of them are related to obviously the Palestinian conflict, Gaza ongoing conflict, but some are independent developments that are also indirectly linked with the same issue. तो सबसे पहले तो नाज़रीन बात करेंगे जो सीज़ फायर की डिबेट हो रही है. जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ आज, तो सीज़ फायर के हवाले से एक नया दौर जो है वो शुरू हुआ है गज़ा के अंदर सीज़ फायर का, और ये दौर शुरू हुआ है इजिप्ट के अंदर. इसमें 4 पार्टीज़ इन्वॉल्व हैं: इज़राइल, हमास, इजिप्ट एंड द यूनाइटेड स्टेट्स. और उसी कॉन्टेक्स्ट में हम देखते हैं कि जो यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं एंथनी ब्लिंकन, ही इज़ इन सऊदी अरेबिया एंड सून ही विल बी विजिटिंग द इजिप्ट एज वेल. और उस जो नेगोशिएशंस हैं, दे आर सीम्स टू बी इन द फाइनल स्टेजेस, बिकॉज जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं पर्टिकुलरली यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ से, विच हैज़ क्लियरली स्टेटेड दैट द ओनली पार्टी दैट एक्चुअली इज़ अ काइंड ऑफ क्रिएटिंग ब्लॉकेड फॉर सीज फायर इज़ हमास. और जो इजरायली प्रपोजल्स हैं, इजिप्ट के प्रपोजल्स हैं, उस पे हमास का जो रिस्पांस है अभी तक नहीं आया. तो मैं आपसे रिकॉर्डिंग पे बात कर रहा हूँ, तो उस के हवाले से जो अमेरिकन हैं वो क्रिटिकल थे हमास के, कि हमास जो है इट स्टैंड्स बिटवीन द सीज फायर बिटवीन इजराइल एंड हमास इन गजा. In this moment, the only thing standing between the people of Gaza and a ceasefire is Hamas. However, let's see how this development unfolds. But अगर कोई ऐसा सीज फायर का एग्रीमेंट होता भी है, तो हम देखते हैं कि यहाँ पे जो सीज फायर के एग्रीमेंट्स हुए भी हैं हिस्टोरिकली, या कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से एग्रीमेंट्स हुए भी हैं, समटाइम दे आर फॉलोड, समटाइम दे आर नॉट. जो क्या कहते हैं, डेवल इज़ इन द डिटेल्स. तो जो डिटेल्स ऑफ दिस एग्रीमेंट होंगे, अगर ऐसा होता है तो वो ऑब्वियसली डिसाइड करेंगे कि फ्यूचर ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट क्या होगा. क्या इजरायली फोर्सेस यहाँ पे रहेंगी, नहीं रहेंगी, विड्रॉ करेंगे या नहीं करेंगी. और इजराइल के हवाले से भी ऑब्वियसली इजराइल इज़ अंडर प्रेशर इसी हवाले से कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो है, इट इज़ जनरली बिलीव्ड, ऑल्दो उसके इन कैमरा सेशंस हो रहे हैं, बट इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के अंदर ये डिबेट चल रही है कि शायद जो इजराइल के 3 टॉप लीडर्स हैं, बेंजामिन नेतन्याहू, उनके जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, और जो IDF चीफ हैं, उनके अरेस्ट वारंट इशू हो सकते हैं, विच वुड सिग्निफिकेंटली इम्पैक्ट हिज मूवमेंट अक्रॉस द वर्ल्ड. जो इजरायली प्राइम मिनिस्टर हैं, और इट विल द फर्स्ट टाइम दैट इजराइल विल बी इंडाइटेड, और एटलीस्ट अरेस्ट वारंट ऑफ एनी इजरायली नेशनल विल बी इशूड बाय इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट. तो सीज फायर की जो डिबेट है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड डिबेट है, और इसी वजह से ये जो अरेस्ट वारंट्स हैं, अगर ये इशू हो जाते हैं पहले, तो शायद सीज फायर की नेगोशिएशन जो हैं वो डिले भी हो सकती हैं. और अगर सीज फायर हो जाती है तो शायद वो जो अरेस्ट वारंट हैं वो मामला भी शायद थोड़ा सा कूल डाउन हो जाएगा. इसी कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं कि इसी वार को लेकर अमेरिका में बड़े प्रोटेस्ट हो रहे हैं. एक यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है वो एक डाइवेस्टमेंट मूवमेंट की जो पुरानी मूवमेंट है, उसके हवाले से जो अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके अंदर, इट स्टार्टेड फ्रॉम कोलंबिया बट इट हैज़ स्प्रेड अक्रॉस द US यूनिवर्सिटीज़ एंड कैंपसेस, जहाँ पे जो प्रोटेस्टर्स हैं, प्रो पैलेस्टीनियन प्रोटेस्टर्स हैं, दे आर डिमांडिंग देयर यूनिवर्सिटीज़ नॉट टू इन्वेस्ट इन कंपनीज दैट आर प्रोवाइडिंग सपोर्ट टू इजराइल्स वॉर इन गजा. और वो टेंट लगाए हुए हैं उन्होंने, इनकैम्पेंट्स की हुई हैं. और उसी कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं कि जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी है, इट स्टार्टेड सस्पेंडिंग द स्टूडेंट्स हु आर इन्वॉल्व्ड इन प्रोटेस्ट. और अमेरिकन गवर्नमेंट जो है, उनकी जो फेडरल गवर्नमेंट है, उनकी जो स्टेट हैं और लोकल अथॉरिटीज़ हैं, दे आर अरेस्टिंग द लोकल प्रोटेस्टर्स. और हम देखते हैं कि उन्हीं प्रोटेस्टर्स के खिलाफ जो एंटी प्रोटेस्टर्स हैं, जो प्रो इजराइल प्रोटेस्टर्स हैं, वो भी वहाँ पे अमेरिका में हो रहे हैं. तो ये जो एक पब्लिक प्रेशर जो है वो बिल्ड हो रहा है अमेरिका के अंदर भी अगेंस्ट द बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन. ये इलेक्शन का साल है, और इसलिए ये इलेक्शन का साल जो है उसके अंदर ये प्रोटेस्ट होना, इट्स नॉट अ गुड ओमन फॉर द प्रेसिडेंट जो बाइडन. ही इज़ कॉट बिटवीन द प्रो पैलेस्टीनियन प्रोटेस्टर्स एंड द प्रो इजराइल प्रोटेस्टर्स, एंड ही इज़ कॉट बिटवीन टू, एंड दैट्स व्हाई US एडमिनिस्ट्रेशन वांट्स कि सीज फायर हो जाएगा तो इट कैन हैव फेस सेविंग in both contexts. However, if ceasefire fails, Israel moves ahead with the Rafah invasion, तो फिर Americans have publicly taken a position that they might consider even putting some conditions and sanctions on Israel for invasion of the Rafah, but that invasion is less likely to happen if ceasefire talks are successful. ये तो डेवलपमेंट नाज़रीन गज़ा के ऊपर डायरेक्टली हैं, बट हम उसके साथ साथ देखते हैं कि एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हो रही है मिडल ईस्ट के अंदर, दैट इज़ वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम. वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम जो है वो रियाज में हो रहा है, सऊदी अरबिया के अंदर हो रहा है. और इसके अंदर हम देखते हैं कि दुनिया के जो डिफरेंट टॉप लीडर्स हैं, दे आर गैदरिंग ओवर देयर. पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद हैं जब मैं आपसे रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ. और ये सारी जो इंटरनेशनल गैदरिंग्स हैं, दे आर मेंट फॉर अंडरस्टैंडिंग एंड शेयरिंग आइडियाज़ अबाउट द ग्लोबल इकोनॉमी और उसके प्रॉस्पेक्ट के हवाले से. नाउ दिस फोरम इज़ नॉट डायरेक्टली लिंक्ड विद द गज़ा वॉर, बट ऑब्वियसली Saudi Arabians have historically
historically championed this idea that they want to see a geo-economic vision for Saudi Arabia, and جو اس کا محمد سلمان کا ویژن ہے 2030 کا، جس میں جو اکنامک ویژن ہے، جس میں نیوم سٹی کی بات کی جاتی ہے، پوسٹ آئل اکانومی کی بات کی جاتی ہے. دس واز دا مین شو کیس آف this event in Saudi Arabia, although it was undermined by the developments of Gaza so far. However, یہ پہلا میجر ایونٹ ہے جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو سعودی عربین اسٹیٹ ہے وہ اپنا ایک گلوبل پوسچر جو ہے وہ پریزنٹ کر رہے ہیں ایز این اکنامک پاور rather than as a power that should be seen from the perspective of the human rights, or a state that should be seen from the perspective of conflict with Israel or Iran or regional any kind of conflict. تو جو اکنامک پرسپشن ہے سعودی عربیہ کی وہ آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ایٹ دس پلیٹ فارم آف ورلڈ اکنامک فورم. obviously ناظرین اٹ از فار دس ریزن کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سعودی عربینس پہلے ایران کے ساتھ پیس ڈیل کر چکے ہیں. دین بیفور دا غزہ وار دے ور نیگوشیٹنگ ٹو ریکگنائز اسرائیل ایز ویل, میکنگ پیس ود اسرائیل, although غزہ وار ہیز اونلی ڈیلیڈ اٹ بٹ ناٹ اینڈیڈ اٹ. تو یہ جو سعودی عربین نیو ڈائریکشن ہے انڈر محمد سلمان لیڈرشپ, یہ اس کی ایک مینیفیسٹیشن ہے ورلڈ اکنامک فورم کا وہاں پہ ہونا. And this World Economic Forum کا ہونا is also an indicator that future of Saudi Arabia lies in its economic diplomacy rather than the strategic diplomacy in this part of the world. And that means that Israel کے ساتھ normalization جو ہے it is delayed but it is inevitable for Saudi Arabia as well as other Arab states of the region. تیسری ڈیولپمنٹ جو ہے وہ آبویسلی ریسنٹ پہ ہم نے دیکھا کہ جو ایرانین پریزیڈنٹ تھے ہی وزٹڈ پاکستان, انہوں نے پاکستان کا وزٹ کیا آفٹر ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے کچھ مہینے پہلے ایران پاکستان میں کراس بارڈر اٹیکس ہوئے اسٹیٹس کی طرف سے, انپریسیڈنٹڈ اٹیکس ہوئے اکراس دا بارڈرز, اور اس کے بعد یہ وزٹ بہت سگنیفیکنٹ ہے. اور اس وزٹ کے اندر جو جسچرز دیے گئے دونوں اسٹیٹ کی طرف سے دے ور ویری پازیٹیو جسچرز, جس میں ایرانین پریزیڈنٹ ہیو بین کریٹنگ دس پرسیپشن دیٹ دی ایرانینز کنسیڈر پاکستان ایز اے ویری ویری کلوز الائے, اور کلچرل ریلیشن شپ ہیں. انہوں نے جلسہ کرنے کی بات کی کہ میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ میں پاکستانی عوام سے ڈائریکٹلی بات کروں گا. انہوں نے کلچرل سینٹرز کا وزٹ کیا. پاکستان کی طرف سے جو وارم ویلکم دیا گیا وہ بڑا امپورٹنٹ تھا. اور اس ایگریمنٹ کے اندر, اس وزٹ کے اندر جو کچھ ایگریمنٹس تھے دے ور ویری سگنیفیکنٹ. ان میں سب سے نوٹیبل جو ہے وہ جو سیکیورٹی لیازن آفیسرز کی اپائنٹمنٹ کی بات کی گئی. پاکستان کے جو کوآرڈینیٹر ہیں وہ ایران میں بیٹھے ہوں گے, ایران کے کوآرڈینیٹر تربت پاکستان میں بیٹھے ہوں گے, اور وہ بارڈر کے حوالے سے جو ایشوز ہیں, کنسرنز ہیں, ان کے اندر جو ہے وہ اپنے اپنے جو دوسرے ملک ہیں ایک دوسرے کے ملکوں کے اندر جو ہے ایک بیٹر کوآرڈینیشن ڈیولپ کریں گے تاکہ مس انڈرسٹینڈنگ کو ختم کیا جا سکے جو پہلے ہوئی تھی جس کی وجہ سے کراس بارڈر اٹیک ہوئے تھے. تو اس کے وجہ سے ڈیولپمنٹ ہوئی. پھر اس کے ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ ٹریڈ بڑھانے کی بات کی گئی, فری ٹریڈ نیگوشیٹ کرنے کی بات کی گئی. تو ایران جو ہے اس کی پاکستان کے ساتھ نارملائزیشن کی جو ڈیبیٹ ہے دیٹس از ویری سگنیفیکنٹ. اس سے پہلے ایران سعودی عربیہ کے ساتھ نارملائزیشن کی ایگریمنٹ کر چکا ہے, اب پاکستان کے ساتھ نارملائزیشن کی بات کی جا رہی ہے. اس کا اگین سینس یہ بنتا ہے کہ جو ایران ہے آفٹر دی کانفلکٹ ود اسرائیل, جو اسرائیل کے ساتھ ٹٹ فار ٹیٹ کلیش ہوا, اس کے بعد ایران از ٹرائنگ ٹو go for normalcy in this region, and instead of escalating the conflict it wants to engage the region through diplomatic means, because peace is at this point of time also serves the interest of the Iranian government and the people at this point of time. ناظرین, ٹو کنکلوڈ آل آف دیز ڈیولپمنٹس اگر میں کہوں تو اس وقت جو گلوبل ڈپلومیسی ہے اس کی سینٹر اسٹیج جو ہے وہ پیلسٹائن یا مڈل ایسٹ کے اندر ہے. اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یوکرین وار کی وجہ سے بڑا سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی وہاں پہ, بٹ اب جو سینٹر آف گلوبل ڈپلومیسی ہے وہ مڈل ایسٹ ہے. اور اسی کانٹیکس میں ایک اور ڈیولپمنٹ ہم دیکھتے ہیں کہ جب امریکن کانگریس بل اپروو کرتی ہے $26.4 بلین کا ملٹری ایڈ پیکج فار اسرائیل, تو جو جتنی گلوبل ڈبیٹس ہیں, ڈسکشنز ہیں, ڈپلومیسیز ہیں, میڈیا فوکس جو ہے دیٹ از آن دا ڈیولپمنٹس ان مڈل ایسٹ, چاہے وہ غزہ ہو, چاہے ورلڈ اکنامک فورم ہو, یا وہ ایرانین بیہیویئر ہو اس چیز کے اندر, دیٹ از ایٹ دا لائم لائٹ آف دا گلوبل میڈیا. اینڈ لیٹس ہوپ دیٹ all of these activities, all of these kind of diplomatic engagements results in a better, stable and peaceful Middle East, and let's hope that this conflict in Gaza ends and the miseries of the people of Gaza, they end forever. Thank you so much for watching this program. آپ کو اپنی اسکرین پہ ون لائنر نظر آ رہا ہوگا اور ساتھ میں ایک لسٹ آف ووکیبلری نظر آ رہی ہوگی. Thank you so much. اللہ حافظ.